अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला ऐसी खुश रखे, सेहत वाली लंबी उम्र दे, जिंदगी में कभी भी किसी का मोहताज ना करे। जितने लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर फरमाए, जितने लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, और जितने लोग अब हम में नहीं रहे अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। मेरी दुआ आपके लिए, मुझे और मेरी फैमिली को भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। थैंक यू वेरी मच इतना सपोर्ट करने के लिए और इतना लाइक करने के लिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स करने के लिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम है अदनान और मैं आप लोगों की भेजी गई हॉरर स्टोरीज को नरेट करता हूँ। अगर आप भी मुझसे अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर होगा, आप जैसे चाहें लिख कर या वॉइस मैसेज से मुझे अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। मैं बेस्ट स्टोरी सिलेक्ट करके उस पर नरेट कर दूंगा। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। स्टोरी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें, हो सके तो अपने बेड के नीचे भी देख लें, क्योंकि जब हम इन चीजों का जिक्र कर रहे होते हैं ये बहुत करीब आ जाती हैं और इंटरेस्ट लेने लगती हैं। आपको डर ना लगे, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। चलते अपनी स्टोरी की तरफ। इजनाक जाहिर होना मेरे लिए खतरनाक बाइस बन सकता है। मैं आपको वो वाक़या बताता हूँ जो मेरे साथ पिछले 8 सालों से पेश आ रहा है। जैसे कि मेरे खानदान का पस मंजर बहुत बहासर है। मेरे नाना एक बहुत बड़े वकील थे और वकालत के साथ साथ वो यूनिवर्सिटी में इकनॉमिक्स के प्रोफेसर भी थे। मैं चूंकि इंडिया से हूँ तो ये इंडिया की बात बता रहा हूँ। उसी वजह से उनका मजाज काफी सख्त और नापसंदीदा था। वो घर के अंदर भी सख्त थे और बाहर भी। सभी लोग उनसे डरते थे। ये बात 2007 की है। उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ 4 साल थी। मेरे नाना के बुरे मिजाज की वजह से उनके करीब कोई भी ना था, ना मेरी अम्मी, ना मामू, ना ही नानी। हम लोग अपने खानदानी पस मंजर की वजह से एक ही घर में रहते थे। वो घर में हाई टैक्स सिक्योरिटी मौजूद थी। मेरे नाना से सभी डरते थे, खुशकिस्मती से या बदकिस्मती से। घर में सबसे ज्यादा शरारती, शौक, जिद्दी, गुस्सीला, प्यार और मासूम मैं ही था, और अल्हम्दुलिल्लाह अब भी हूँ। मेरे नाना मुझे पसंद तो करते थे, लेकिन साथ ही बहुत गुस्सा भी करते थे। अगर कोई बात उनकी मर्जी के खिलाफ हो जाती तो दूसरों पर गुस्सा निकालते और मुझे सजा देते। उस वक्त मेरी उम्र 3 या 4 साल थी। मेरी सजा 2 किस्म की होती थी। एक, मुझे मुर्गा बनाकर धूप में 1 घंटा खड़ा रहने को कहा जाता, और दूसरी नीम के दरख्त के नीचे 1 घंटा खड़ा रहना पड़ता। और इसी तरह प्यारा सा मेरा बचपन गुजरा। अब अगर मैं बात को आगे बढ़ाऊं तो ये वाक़या है 8 जुलाई 2008 का, जब सुबह और रात के दरमियान तकरीबन 2 बजे मेरी आंख खुलती है। मैं देखता हूं कि घर के लोग रो रहे हैं। मेरी अम्मी आंगन में बैठी थी, तो मैंने उनसे पूछा, अम्मी सब लोग क्यों रो रहे हैं? अम्मी ने कहा, हॉल में जाओ। जब मैं हॉल में गया तो सब लोग नाना को पकड़कर रो रहे थे। मैं भी रोने लगा। मेरी आवाज सुनकर नाना मुझे पहचान लेते हैं और आहिस्ता आवाज में कहते हैं, मुझे हाशिम के साथ अकेला छोड़ दो। जब मैं उनके करीब गया तो देखा वो अपनी मौत के बिस्तर पे हैं। नाना ने मुझे अपने पास बुलाया। मैं उनके सराहने बैठ गया और नाना का सर उठाकर अपनी गोद में रख लिया। नाना मुझसे बात करने लगे और नसीहतें देने लगे। इन्होंने कहा, पूरे खानदान का ख्याल रखना, किसी से लड़ाई झगड़ा मत होने देना, खानदान को एक हार की मानंद जोड़ कर रखना। मैं रोते रोते हाँ हाँ में जवाब देता रहा। फिर नाना ने सब लोगों को पास बुलाया और कहा, मेरी परवरिश में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। आज से तुम सब हाशिम की सुपुर्द हो, उसकी बात मेरी बात होगी। फिर नाना मुझसे बोले, सबकी इज्जत करना और अपने ईमान और मुल्क की हिफाजत करना। ये कहकर नाना की रूह कब्ज कर ली गई और घर में एक बार फिर सब रोने लगे। नाना की अधूरी बातें मुझे परेशान करने लगी कि आखिर वो क्या कहना चाहते थे। खैर, फजर की अजान के बाद मस्जिदों से ऐलान कर दिया गया कि नाना का इंतकाल हो गया और उनका नमाज जनाजा सुबह 10 बजे अदा किया जाएगा। सुबह होते ही खामोशी से बड़े बड़े लोग आ चुके थे। IPS, IAS, कोर्ट के जजेस, पुलिस, SP, DN, प्रोफेसर्स और इनके शागिर्द, पब्लिक वगैरह। ये सब चीजें आहिस्ता आहिस्ता इतनी बढ़ गई कि लोगों को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो गया। मैं सब इतनी बारीकी से
اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ کوئی بھی چیز مس نہ ہو جائے۔ صبح 10 بجے نانا کو پاس ہی ایک قبرستان دفن کر دیا گیا اور سب سے پہلے مٹی میں نے ہی ڈالی۔ مٹی ڈالتے وقت میرے دماغ میں ہی سوال گردش کر رہا تھا کہ نانا آخر کیا کہنا چاہتے تھے۔ خیر دفن کر کے ہم سب واپس گھر آ گئے۔ اس رات کھانا کھا کر میں سونے چلا گیا۔ پھر وہی سب کچھ میرے ساتھ دوبارہ ہوتا ہے۔ یہ خواب تھا یا حقیقت، یہ مجھے اب تک معلوم نہیں۔ تقریباً 2 بجے میری آنکھ کھلتی ہے رونے کی آواز سن کر۔ میں امی سے پوچھتا ہوں کیا ہوا، تو کہتی ہیں دیکھو تم سے ملنے کون آیا۔ وہ شخص گول کرسی پر بیٹھا تھا، اس کی پیٹھ میری طرف تھی۔ جو وہ مڑتا ہے تو وہ میری نانا تھے، لمبے لمبے بال، بڑے بڑے ناخن، سفید جبہ پہنے ہوئے اور قد تقریباً 9 فٹ۔ حالانکہ حقیقت میں نانا کی ہائٹ 5 فٹ 8 انچ کے آس پاس تھی۔ میں ان کی شکل دیکھ کر ڈر گیا تو نانا بولے بچے ڈرو مت، میں اپنی ادھوری باتیں کرنے آیا۔ میں معصومیت سے پوچھتا ہوں کیا ہوا، تو بولے چلو چلتے چلتے بات کرتے ہیں۔ نانا کہنے لگے آج سے پورے گھر کی ذمہ داری تمہاری ہے، سب کا خیال رکھنا۔ پھر بولے میں تم سے بے پناہ محبت کرتا ہوں اور ہمیشہ تمہارے پاس رہنا چاہتا تھا۔ چلو اب ہمارا ساتھ یہیں تک تھا، اب میں چلتا ہوں، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ یہ کہتی آنکھ کھلتی ہے اور میں خود کو پڑوسی کے آنگن میں چرپائی پر پاتا ہوں۔ وہ لوگ بولتے ہیں رات میں تم نیند میں باتیں کرتے ہوئے ادھر آ گئے تھے تو ہم نے تمہیں پکڑ کر سلا دیا۔ مجھے آج تک نہیں معلوم کہ وہ حقیقت تھی یا خواب تھا۔ اس کے بعد مجھے سخت بخار آتا ہے اور میں تقریباً 2 ہفتے اسکول نہیں گیا۔ یہاں سے ہمارے ساتھ ایک ایسا کھیل شروع ہوتا ہے جو آج تک جاری ہے۔ میری امی کی طبیعت بہت خراب ہو جاتی ہے۔ ایک ہفتے میں 3 ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، یہ کہہ کر کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا مسئلہ ہے۔ 2 ہفتوں میں ہم نے 4 شہر بدلے علاج کے لیے، لکھنؤ، حیدرآباد، کلکتہ، دہلی، مگر کہیں بھی ڈاکٹروں کو کچھ سمجھ نہیں آتا۔ پھر ہم نے یہ بات اسٹیٹ کے جنرل سیکرٹری کو کال کر کے بتائی تو انہوں نے کہا کہ فوراً ممبئی جاؤ۔ میں نے وہاں کے ٹاٹا ہاسپٹل میں بات کر لی ہے۔ یہ بات رات کے تقریباً 10 بجے کی تھی اور ہمیں فوراً ممبئی کے لیے نکلنا پڑا۔ میری امی کے ساتھ میری 2 خالائیں باڈی گارڈ اور سیکیورٹی کے ساتھ روانہ ہو گئیں۔ مجھے گھر پر نانی، خالہ اور کزن کے ساتھ رہنے کو کہا گیا۔ سفر کے دوران ان کے ساتھ کوئی مصیبت نہیں بچی جو پیش نہ آئی ہو۔ سب سے پہلے گاڑی خراب ہو جانا، پھر ٹائر پنچر ہو جانا، گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہونا، یہاں تک کہ سب لوگ ضروری سامان لینے کے لیے رکے تو سیکیورٹی گارڈ کی جیپ چوری ہو گئی۔ اللہ جانے وہ لوگ کیسے ایئرپورٹ پہنچے، پھر ممبئی۔ اب تک یہ سب کچھ صرف میرے خاندان کے ساتھ ہو رہا تھا، اب یہاں سے میرے ساتھ ہونا شروع ہوتا ہے اور آج بھی ہو رہا ہے۔ میری امی کے علاج میں 4 سال لگ جاتے ہیں اور میں 4 سال اپنی ماں سے دور رہتا ہوں۔ کچھ ذاتی وجوہات کی بنا پر میری امی ابو کے بیچ میری پیدائش سے کچھ مہینے پہلے سے ہی بات چیت بند تھی، تو میں اپنے کزنز کے ساتھ سویا ہوا تھا۔ وہ آپ دیکھتا ہوں کہ 3 لوگ آتے ہیں اور ان میں سے ایک امی کو دھمکی دیتا ہے کہ میں تمہیں مار دوں گا، اور 2 لوگ اور بھی دوسری ٹائپ کی طرح مارنے کا کہتے ہیں۔ اس کے بعد مجھے تیز بخار آ گیا اور میں دوبارہ اسکول نہیں گیا۔ میری امی کی طبیعت بھی آہستہ آہستہ خراب ہونے لگی۔ میں یہ سب باتیں اپنی خالہ کو بتاتا ہوں، تب جا کر سب کو اندازہ ہوا کہ یہ سب کچھ مجھ سے ہی شروع ہوا ہے۔ پھر میری خالہ ایک مولانا کو بلاتی ہیں اور ساری بات تفصیل سے بتاتی ہیں۔ مولانا صاحب سن کر فرماتے ہیں کہ پورے خاندان پر کالا جادو کرایا گیا اور یہ جادو میرے ذریعے کیا گیا ہے۔ یہ سن کر ہمارے تو پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ میری خالہ مولانا سے پوچھتی ہیں کہ بھلا ہماری کسی سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے، تو میرے ماموں کہتے ہیں کہ حسد تو ہو سکتی ہے، اور مولانا صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ اس کا توڑ مشکل ہے۔ ان سب باتوں کے بعد میں بہت خاموش رہنے لگا، کیونکہ یہ واقعہ 2012 کا ہے اور اس وقت میری عمر صرف 9 سال تھی۔ پھر میری خالہ نے یہ سوچا کہ مجھے کچھ دنوں کے لیے ماحول سے ہٹایا جائے، تو انہوں نے اپنے بچوں اور مجھے چھٹیوں میں لے جانے کا پلان بنایا۔ فیصلہ ہوا کہ ہم نارتھ انڈیا، خاص طور پر اتراکھنڈ میں ٹریکنگ کے لیے جائیں گے۔ ہم دریا کے کنارے رات گزاریں گے اور باربیکیو کریں گے۔
ये तकरीबन 3 दिन का प्लान था। प्लान के मुताबिक हम निकल पड़े। दरिया के किनारे बैठकर बारबेक्यू कर रहे थे। मौसम बहुत खूबसूरत था और पानी की आवाज़ बहुत दिलकश लग रही थी। ये इशा का वक्त था। हम नमाज की तैयारी करने लगे। हमारे साथ कुछ और लोग भी नमाज की तैयारी कर रहे थे। दरिया के किनारे एक बहुत बड़ा दरख्त था जिसके नीचे एक लंबा चौड़ा आदमी सफ़ेद लिबास में चमकता हुआ बैठा वुजू कर रहा था। फिर वो दरख्त के सामने आया और उसके साथ ही बहुत सारे बच्चे नजर आने लगे जिन्हें वो शख्स नमाज पढ़ा रहा था। मैं मंजर कैंप के पीछे बैठकर अकेला देख रहा था। सब लोग बारबेक्यू में मसरूफ थे। हैरानी की बात यह थी कि मुझे उस वक्त जरा भी खौफ महसूस नहीं हुआ, क्योंकि मुझे ये इल्म ही नहीं था कि ये कोई गैर मामूली या पुरस्कार चीज़ है। थोड़ी देर बाद सब मुझे ढूंढने लगे। मेरे नाम से आवाज़ें दे रहे थे, लेकिन मैं बिल्कुल रद्द-ए-अमल नहीं दे रहा था, क्योंकि पूरी तवज्जो के साथ वो मंजर देख रहा था। तभी उन बच्चों में से एक रोता हुआ मेरी खाला के पास आया और बोला, आवाज़ें ना निकालें, इमाम साहब डिस्टर्ब हो रहे हैं। अब डरने की बारी हमारी थी। खाला ने पूछा, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? तो वो बच्चा बोला, हम नमाज पढ़ रहे थे और आप लोगों की वजह से हम डिस्टर्ब हो रहे हैं। वो रहे हमारे इमाम साहब। एक बात बताना भूल गया, उस वक्त हमारे साथ कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं था।